बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं रिज़ीन हैदर मज़हर हूँ और आप मेरा ये वीलॉग देख रहे हैं। नाज़रीन, आज बरोज़ इतवार चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल ने जई तई फेर दी है और उनकी तकरीर के बाद इस वक्त ताकतवर हलकों में और इम्पोर्टेड हुकूमत में हलचल मच चुकी है और कल से शुरू होने वाले हफ्ते के लिए काउंटडाउन स्टार्ट कर दिया गया है। क्योंकि आज तकरीर में एक चीज तो क्लियर हो चुकी है कि अब कुछ बड़ा होने वाला है। और जिस तरह से आज चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने कुछ रेफरेंसेस रखे उस तकरीर में, कुछ चीजों का जिक्र किया, वो चीजें बड़ा माना खेज हैं। और साथ ही साथ फिर शहबाज शरीफ का दौरा बरतानिया जो था, असल मकसद तो कुछ और था। किंग की जो कोरोनेशन थी वो तो कुछ और थी, यानी वो दाएं दिखा के बाएं मारने की कोशिश कर रहे थे। लेकिन अब असल मकसद भी सामने आ चुका है और किस लिए शहबाज शरीफ गए थे बरतानिया और किसको लाना था वापस, वो तमाम चीजें आपके सामने रखनी है। और फिर साथ ही साथ नवाज शरीफ के हवाले से एक बड़ी खबर आई है, वो भी आपके साथ डिस्कस करूंगा। लेकिन इन तमाम तफसीलात से पहले दरखास्त कि चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, बेल आइकन को भी दबा दीजिएगा ताकि मेरे आने वाली तमाम तर वीडियोस आप तक पहुंचती रहें और आपको और मेरा जो ये तस्वीर और आवाज़ की दुनिया का साथ है ये बरकरार रह सके। नाज़रीन, आज वैसे तो छुट्टी का दिन था और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान आज के रोज बंद होती, लेकिन आज छुट्टी के रोज भी चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस उमर अता बंदियाल ने बड़ा खड़ा कर दिया है। और आज छुट्टी का दिन जो था वो लाहौर में, क्योंकि चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल थे और उन्होंने एक तकरीब में भी शिरकत की और पूरा दिन लाहौर में गुजारा। उस जो तकरीब थी उसमें जो तकरीर की गई, उस तकरीर ने आज वो चीजें कर दी हैं जो शायद जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की समातें थी वो भी ना कर सकी। क्योंकि चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल की तकरीर के बाद इस वक्त ताकतवर हलकों में, और आप कह सकते हैं कि जो हुकूमती हलके हैं उनमें हलचल मची हुई है और हर कोई अपनी जान बचाने की कोशिश कर रहा है। आपको पता है कि इस मुल्क में एक नजरिया इंट्रोड्यूस करवाया गया और वो नजरिया था नजरिया जरूरत। लेकिन हमने फिर देखा कि जस्टिस कार्निलियस ने उस नजरिया जरूरत को हमेशा के लिए बंद कर दिया। उन्होंने कहा कि अब इस मुल्क में मजीद कोई नजरिया जरूरत नहीं चलेगा। और आज चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल ने जब अपनी तकरीर की तो उन्होंने कहा कि हमने तमाम की तमाम सियासी जमातों को वक्त इसलिए दिया था कि ये उनकी अपनी जाती ख्वाहिश थी। वो ये चाहते थे कि वो मिल बैठ कर कोई हल निकाल लें और एक डेट पर जो है वो मुत्तफिक हो जाएं। हम आइन और कानून के साथ खड़े हैं और आइन और कानून ये कहता है कि इंतखाबात तो 90 रोज में ही होंगे। और अगर ये कोई समझता है या किसी की ख्वाहिश है कि इंतखाबात 90 रोज में नहीं होने चाहिए तो फिर ये गलत फहमी है उसकी। क्योंकि जो आइन और कानून ने कह दिया है उससे इंतखाबात एक मिनट भी आगे नहीं जा सकते। और दूसरी तरफ जो है उन्होंने कहा कि इंतखाबात का वक्त तो निकल चुका, और ये एक अंडरस्टूड सी बात है कि आप खुद देख लें कि इंतखाबात का वक्त अब निकल चुका है। अब एक हफ्ता रह गया है, ये आखिरी हफ्ता है और एक हफ्ते में इंतखाबात की तैयारियां नहीं हो सकती। लिहाजा अब फैसला तो आएगा। अब ये अलग बात है कि फैसला किस चीज पे आएगा, क्योंकि अब जो कानूनी माहिरीन राय दे रहे हैं वो यही राय दे रहे हैं कि आज की तकरीर जस्टिस उमर अता बंदियाल की, अगर उस तकरीर को मद्देनजर रखा जाए, उसको कंसीडर किया जाए, तो एक चीज क्लियर है कि यह हफ्ता बड़ा अहम है। क्योंकि जस्टिस उमर अता बंदियाल ने अपने अदारे की सुपरमेसी कायम रखनी है, सुप्रीम कोर्ट की रिट को बहाल करना है और आईने पाकिस्तान का दिफा करना है। और अगर ये तमाम चीजें जस्टिस उमर अता बंदियाल करते हैं तो फिर इन तमाम चीजों में तौहीने अदालत तो लगेगी और तौहीने अदालत की कार्रवाई शुरू की जाएगी। अब देखना यह होगा कि इस पर जस्टिस उमर अता बंदियाल कितना वक्त लगाते हैं। क्या जस्टिस कार्निलियस की तरह अब
تیز فیصلے دیتے ہیں یا جسٹس منیر کی طرح سست روی کا شکار بناتے ہیں پوری کی پوری کاروائی کو. یہ ہفتہ بڑا اہم ہے. اگلی خبر لے لیں اور وہ خبر جو ہے وہ شہباز شریف کے حوالے سے. آپ کو پتہ ہے کہ شہباز شریف جو ہے وہ جو اب نئے کنگ بنے ہیں برطانیہ کے, ان کی جو تاج پوشی کی تقریب تھی اس میں شرکت کے لیے برطانیہ آئے ہوئے تھے. ویسے یہ ایک آپ کہہ سکتے ہیں کہ غلاف تھا کہ ہم اس تقریب میں شرکت کرنے کے لیے جا رہے ہیں. دراصل پس پردہ معاملہ یہ تھا کہ شہباز شریف اور نواز شریف نے آپس میں ملاقات کرنی تھی اور یہ چیزیں ڈیسائیڈ کرنی تھی کہ جو ہمیں این آر او دیا گیا تھا, جو ہمارے ساتھ چیزوں کے وعدے کیے گئے تھے, ان میں سے کتنی چیزوں کے اوپر جو ہے وہ عمل درآمد ہو چکا ہے اور کتنی چیزیں رہ چکی ہیں. اور اس سلسلے میں سعودیہ میں ملاقات ہونی تھی کیونکہ شہباز شریف سعودیہ نہیں جا سکے, مریم اور ان کا کچھ سٹاف جو ہے وہ سعودیہ گیا تھا, لہٰذا اب شہباز شریف برطانیہ پہنچے. اس دورے کے دو فائدے تھے. ایک تو میل ملاقاتیں اپنے خاندان سے ہو گئیں, میٹنگز بھی ہو گئیں. دوسرا جو ہے وہ شاہی خاندان کو بھی منہ دکھا لیا اور ان کا بلکہ چہرہ دیکھ لیا, کیونکہ ان کی بڑی خواہش تھی گوال منڈی کے لوریوں کی. اس سے بڑی کیا خواہش ہو سکتی ہے کہ جو کنگ ہے اس کا دیدار ہو جائے اور اس کی تقریب میں جو ہے وہ شرکت ہو جائے. اس سے بڑی کوئی خواہش نہیں ہو سکتی. لہٰذا دونوں خواہشیں پوری ہو گئیں. اور اب بتانے والے سورسز یہ بتا رہے ہیں, برطانیہ کے جو سورسز نون لیگ کے قریبی سورسز ہیں, وہ یہ بتا رہے ہیں کہ شہباز شریف کا اصل آنے کا مقصد یہ تھا کہ وہ یہاں پر آ کر نواز شریف کو واپس لے جانے پر رضامند کرنا چاہتے تھے. اور نواز شریف نے شہباز شریف کی تمام خواہشوں پر پانی پھیر دیا ہے اور واپس جانے سے کھلم کھلا انکار کر دیا. انہوں نے کہا کہ میں واپس فی الحال نہیں آؤں گا کیونکہ حالات ابھی موزوں نہیں ہیں. آپ خود دیکھ لیں کہ حالات کہاں پہ جو ہے وہ سٹینڈ کر رہے ہیں. آخری خبر لے لیں اور وہ شہباز شریف کے حوالے سے ہے. خبر یہ ہے کہ نواز شریف کے حوالے سے ہے کہ برطانیہ میں ان کے ساتھ بھی ایسے سمجھے فراڈ ہو گیا ہے اور چوروں کو مور پڑ گئے ہیں. چوروں کو مور اس طرح پڑے ہیں کہ ان کے نام پر 3 گاڑیاں رجسٹرڈ کی گئی ہیں. اصل میں اگر آپ برطانیہ کا نظام سمجھیں تو جیسے پاکستان میں ایک سم لینا آسان ہوتا ہے نا کہ آپ جائیں سم لے لیں, وہاں ایسے یہاں پر گاڑی لینا بھی آسان ہے. یعنی آپ کا ٹوٹل آن لائن پروسیجر ہے اور آپ اگر کسی کا ڈیٹا چرا لیتے ہیں تو آپ اس کے نام پہ کچھ بھی رجسٹرڈ کروا سکتے ہیں. یعنی گاڑی کی انشورنس کروا سکتے ہیں, آپ گاڑی رجسٹر کروا سکتے ہیں. لہٰذا اب نواز شریف کا ڈیٹا کسی قریبی شخص کے پاس ہوگا جس کے ساتھ نواز شریف نے شیئر کیا ہوگا اپنا کچھ لین دین کے لیے یا کسی ایسی چیز کے لیے, تو اس ڈیٹے کو جو استعمال کیا گیا تو 3 گاڑیاں ان کے نام پہ جو ہے وہ رجسٹرڈ کی گئی ہیں. پتہ ان کا تب چلا ہے جب ان کے لیٹرز ڈی وی ایل اے جو اتھارٹی ہے وہ لیٹرز بھیجتی ہے, وہ لیٹرز ان کے جو پوسٹ کوڈ ہے اس پہ آئے ہیں. تو انہوں نے جب لیٹرز دیکھے ہیں تو پتہ چلا کہ نواز شریف کے نام پہ یہ گاڑیاں رجسٹرڈ ہیں اور ان کو فائن وغیرہ بھی ہوئے ہیں. اب اس کے اوپر جو ہے وہ وہاں کی پولیس یہاں کی جو ہے اس نے انویسٹیگیشن تو شروع کر دی ہے. وہ پکڑے جائیں گے, کوئی مسئلہ نہیں ہے, بلکہ کہاں پکڑے جائیں گے, اس طرح کی چیزیں یہاں پہ نہیں پکڑی جاتی کیونکہ میں نے آپ کو بتایا کہ یہاں پہ یہ چیزیں کرنا بہت آسان ہے. کوئی اس میں ایسی آپ کہہ لیں کہ کمپلیکسٹی نہیں ہے. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ یہ برٹش لوگ نہیں کرتے, نہ یہ یورپین گورے کرتے ہیں. یہ کام کرتے ہیں پاکستانی دیسی لوگ یہاں پہ آ کے, اور اگر وہ پکڑے بھی گئے تو نواز شریف کے اپنے ہی کوئی قریبی نکلیں گے کیونکہ چوروں کے ساتھی چور ہی ہوتے ہیں. اس ولاگ سے مجھے اجازت دیجیے. اپنا خیال رکھیں, اپنے لوگوں کا خیال رکھیں, وطن عزیز پاکستان کا خیال رکھیں. اس وطن عزیز پاکستان کا اور آپ تمام لوگوں کا اللہ حامی و ناصر ہو. پاکستان زندہ باد.